बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के हालात व वाक़यात के बारे में बताएंगे। तो चलें, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। कुरान मजीद में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र 6 सूरतों में किया गया है। एक सूरह निसा, दूसरी सूरह अनाम, तीसरी सूरह यूनुस, चौथी सूरह साफ़ात, 5वीं सूरह अंबिया और 6ठी सूरह कलम में है। इनमें से पहली 4 सूरतों में सिर्फ़ आपका नाम मरकूज़ है और आखिरी 2 में आपकी सिफत का इजहार किया गया है। मुअर्रिखीन और मुफस्सिरीन का यह भी कहना है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बनी इसराइली नबी थे, लेकिन आपको नैनवा शहर के बशिंदों की हिदायत के लिए मबूस किया गया था। उस वक़्त नैनवा शहर में अशूरी अरब आबाद थे, जिनका मरकज़ी शहर नैनवा था, और आज का मौजूदा मोसल शहर भी इसी अमलदारी में शामिल था। नाज़रीन, अशूरी कौम के बारे में हम आपको अपनी अगली वीडियो में तफसील से आगाह करेंगे। जहाँ तक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के नसब का ताल्लुक़ है तो मुअर्रिखीन इस्लाम और अहले किताब इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के नसब से मुतल्लिक़ इससे ज़्यादा और कोई बात साबित नहीं कि आपके वालिद का नाम मती था। बुखारी शरीफ की एक रवायत है जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मज़कूर है कि आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम मती है। जहाँ तक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की नबूवत के ज़माने का ताल्लुक़ है तो तारीख़ की रोशनी में इसका तयन तो मुश्किल है। अलबत्ता बाज़ मुअर्रिखीन ने यह ज़रूर कहा है कि जब ईरान में तवाइफ़ अल-मलूकी का दौर हुकूमत था तो इस वक्त हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नैनवा शहर में ज़हूर हुआ था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या, जिसका कुछ हिस्सा कुरान मजीद में भी मौजूद है और कुछ रवायात व हदीस और तारीख़ की रोशनी में साबित है, वो ये है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम इराक़ में मूसल के मशहूर मकाम नैनवा में बसती थी। इनकी तादाद कुरान करीम में 1 लाख से ज़्यादा बताई गई है और इनकी हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने ईमान लाने से इनकार कर दिया। बस हक़ ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इनको आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर अज़ाब आने वाला है। जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को आगाह कर दिया तो कौम ने आपस में यह मशवरा किया और ये इस बात पर मुत्तफ़िक़ हो गए कि हमने कभी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को झूठ बोलते हुए नहीं देखा, इसलिए इनकी बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और मशवरे में यह भी तय हुआ कि देखा जाए कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात को हमारे अंदर अपनी जगह मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होने वाला, और अगर वो चले गए तो समझ लो कि सुबह को हम पर अज़ाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम रात को इस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अज़ाब इलाही एक स्याह धुएँ की शक्ल और बादल की शक्ल में इनके सरों पर मंडलाने लगा और फ़िज़ाए आसमानी से नीचे इनके सरों के करीब आने लगा, तो इनको यकीन होगा कि हम सब अब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश करना शुरू कर दिया ताकि उनके हाथ पर मुशर्रफ बा ईमान हो जाएं और अल्लाह ताला पर ईमान ले आएं। मगर जब उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपने अंदर ना पाया तो वो खुद ही खुलूस नीयत के साथ तौबा इस्तग़फ़ार में लग गए। वो सब एक मैदान में जमा हो गए और आजिज़ी से तौबा इस्तग़फ़ार करने लगे और अज़ाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आहो बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने इनकी तौबा को कबूल फरमाया और इनसे अज़ाब हटा दिया। एक रवायत में है कि यह 10वीं मुहर्रम का दिन था। उधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतज़ार में थे कि अब इस कौम पर अज़ाब नाज़िल होगा। इनके तौबा इस्तग़फ़ार का हाल इनको मालूम ना था। जब अज़ाब टल गया तो इनको फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार दिया जाएगा कि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अज़ाब आ जाएगा। इस कौम में यह कानून था कि किसी शख्स का झूठ मालूम हो और वो अपने कलाम पर कोई शहादत ना पेश करे तो इसको कत्ल कर दिया जाता था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार देकर ये लोग कत्ल कर देंगे। नाज़रीन, अंबिया अलैहिस्सलाम हर गुनाह से मासूम होते हैं मगर इंसानी फितरत और तबीयत से जुदा नहीं होते। इस वक्त हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तबई तौर पर मलाल था कि मैंने हुक्म इलाही का ऐलान किया था
اور اب میں اعلان کی وجہ سے جھوٹا قرار دیا جاؤں گا۔ اسی رنج و غم اور پریشانی کے عالم میں آپ شہر سے نکل جانے کا ارادہ کر کے چل دیے، یہاں تک کہ بحیرہ روم کے کنارے پہنچ گئے۔ وہاں ایک کشتی دیکھی جس میں لوگ سوار ہو رہے تھے۔ ان لوگوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو پہچان لیا اور کرائے کے بغیر ہی کشتی پر سوار کر لیا۔ کشتی روانہ ہو کر جب بیچ میں پہنچ گئی تو دفعہ دن ٹھہر گئی، نہ آگے بڑھتی تھی نہ پیچھے چلتی تھی۔ کشتی والوں نے منادی کی کہ ہماری اس کشتی کی منجانب اللہ کی شان ہے کہ جب اس میں کوئی ظالم گناہگار یا بھاگا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے تو یہ کشتی خود بخود رک جاتی ہے۔ اس آدمی کو ظاہر کر دینا چاہیے کیونکہ ایک آدمی کی وجہ سے سب پر مصیبت نہ آئے۔ اب حضرت یونس علیہ السلام بول اٹھے کہ وہ بھاگا ہوا غلام میں ہوں، کیونکہ میں اپنے شہر سے غائب ہو کر کشتی میں سوار ہوا ایک طبعی خوف کی وجہ سے، نہ کہ حکم الہی کی وجہ سے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی پیغمبرانہ شان نے یہ گناہ قرار دیا کہ پیغمبر کی کوئی نقل و حرکت خدا کے حکم کے بغیر نہیں ہونی چاہیے تھی، اس لیے فرمایا کہ مجھے دریا میں ڈال دو، تم سب اس عذاب سے بچ جاؤ گے۔ ناظرین، کشتی والے اس پر تیار نہ ہوئے بلکہ انہوں نے قرآن اندازی کی تاکہ قرآن میں جس کا نام نکلا ہے اس کو دریا میں ڈال دیا جائے۔ اتفاقاً قرآن میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا۔ لوگوں کو اس پر تعجب ہوا تو کئی مرتبہ قرآن اندازی کی، ہر مرتبہ بحکم خدا قدرت حضرت یونس علیہ السلام ہی کا نام آتا رہا۔ قرآن کریم میں اس قرآن اندازی اور اس میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلنے کا ذکر موجود ہے۔ یونس علیہ السلام کے ساتھ حق تعالیٰ کا یہ معاملہ ان کی مخصوص پیغمبرانہ مقام کی وجہ سے تھا، اگرچہ آپ نے اللہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی تھی جس کو گناہ کہا جاتا، اور کسی پیغمبر سے اس کا امکان نہیں کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں، لیکن پیغمبر کے بلند مقام کی وجہ سے یہ مناسب نہ تھا۔ چنانچہ اس طرح ایک طرف قرآن اندازی میں نام نکل کر دریا میں ڈالے جانے کا سامان ہو رہا تھا تو دوسری طرف ایک بہت بڑی مچھلی بحکم خداوندی کشتی کے قریب منہ پھیلائے ہوئے لگی ہوئی تھی کہ یہ دریا میں آئیں تو ان کو اپنے پیٹ میں جگہ دے، جس کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی حکم دے رکھا تھا کہ یونس کا جسم تیرے پیٹ کے اندر رکھا جائے گا۔ یہ تیری غذا نہیں بلکہ ہم نے تیرے پیٹ کو اس کا مسکن بنا دیا ہے۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام دریا میں ڈالے گئے تو فوراً اس مچھلی نے منہ میں لے لیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ حضرت یونس علیہ السلام جس مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے، یہ ان کو زمین کی تہہ تک لے جاتی اور دور دراز کی مسافتوں میں پھراتی رہی۔ اس حالت میں حضرت یونس علیہ السلام کتنا عرصہ مچھلی کے پیٹ میں رہے مگر گڑ گڑا کر خداوند قدوس سے دعا مانگتے رہے۔ مگر حضرت یونس علیہ السلام جتنا عرصہ مچھلی کے پیٹ میں رہے وہ گڑ گڑا کر خداوند قدوس سے دعا مانگتے رہے، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، میں ہی ظالموں میں سے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا اور بالکل صحیح و سالم حضرت یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے پر ڈال دیا۔ مچھلی کے پیٹ کی گرمی سے ان کے بدن پر کوئی بال نہ رہا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے قریب ایک کدو کی بیل اگا دی جس کے پتوں کا سایہ حضرت یونس علیہ السلام کے لیے ایک راحت بن گیا، اور ایک جنگلی بکری کو اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرما دیا، وہ صبح شام ان کے پاس آ کھڑی ہوتی اور وہ اس کا دودھ پی لیتے تھے۔ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام کو اس لغزش پر تنبیہ بھی ہو گئی اور بعد میں ان کو ان کی قوم کا پورا حال بھی معلوم ہو گیا۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں۔